अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है चमन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ाकिर मरियम दाना। जैसा कि आपको पता है हम आपके लिए लेके आते हैं हर रोज़ एक नई और दिलचस्प वीडियो। तो हाजिर हैं आज भी एक नई और दिलचस्प वीडियो के साथ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। हर इबादत को किसी मासूम से मंसूब किया है और फिर हर इबादत के रुकन को भी किसी मासूम से मंसूब किया है। मसलन 5 नमाजें हैं, अज़्ज़ुहर रसूल वल अस्र अमीरुल मोमिनीन वल मगरिब फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा वल इशा वल हसन वल फज्र वल हुसैन। ज़ोहर की नमाज रसूल है की हकीकत, असर की हकीकत मौला अमीर, मगरिब की जनाब सैयदा, इशा की हसन और फजर की हुसैन। यानी किसी न किसी मासूम से निस्बत है। अब नमाज के डॉक्टर साहब हर रुकन को भी किसी मासूम से निस्बत है। क़याम नुमाइंदगी करता है तेरे रसूल की, चले तो नहीं गए हो, थक गया तो छोड़ दूं। क़याम किसकी नुमाइंदगी करता है? रसूल की। क्यों? खुदा की पहली हुज्जत, खुदा से बराह रास्त इख्तिरा होने वाला नूर काहिर, यह क़याम की अलामत है, अलिफ की। और हर्फ अलिफ नुमाइंदगी करता है अल्लाह की। रकू नुमाइंदगी करता है तेरे मौला अली की, क्योंकि क़याम और सजदे के दरमियान रहता है। अली भी बंदे और खुदा के दरमियान रहता है। इरादे क़याम रसूल, रकू शादबाश, अमीर कायनात, क़ऊद यानी बैठना, जहां बैठ के तशहुद पढ़ते हो, ये तेरे मौला हसन की नुमाइंदगी करता है। इसीलिए तो जंग से क़ऊद किया, इसे तन्हाई में बैठ कर सोचना तो फिर हकीकत समझ में आएगी। और सजदा नुमाइंदगी करता है करबला वाले की। इसीलिए देख लो, जो सजदों से राबते हुसैन के हैं, जो सजदों में करिश्मे हुसैन दिखाता है, कोई दिखा सका? खुद सजदा करने पे आए तो फिर सर उठाता नहीं, सजदे वाले पे बैठ जाए तो सर उठाने देता नहीं। अच्छा, एक दफा मेरी तसल्ली के लिए बताओगे ताकि मैं नतीजा देने में हिचकिचाहट का मुजाहरा ना करूं। क़याम किसकी नुमाइंदगी करता है? रकू, क़ऊद, सजदा और सर उठाओ। और कम अज कम एक एक और हुबदार को भी बताना, नमाज की नीयत नुमाइंदगी करती है बतूल की। चूंकि राबता बतूल से है, न बतूल को गैर मासूम छू सकता है, न नीयत में आलूदगी आ सकती है। जिंदा रहो, सलामत रहो। मैंने पैगाम पहुंचा दिया, मुझे मेहनत का फल भी। अब तो 2-4 फिक्रे नाफिला कहने हैं, वरना हकीकत आप तक पहुंच ही चुकी। और देख लो, क़याम भाई हैदर जमान नजर आता है, क़याम नजर आता है, रकू दिखाई देता है, क़ऊद सामने
سجدہ نظروں کی زد میں ہے، نیت کو تو نیت کرنے والا بھی نہیں دیکھ سکتا۔ نیت وہ پردہ پوش حقیقت ہے کہ صاحب نیت کو بھی دکھائی نہیں دیتی، کیونکہ نمائندگی جو بطول کی کرتی ہے۔ اور علازیدہ خان بس یہی فرق ہے، جو چیز تم میں نیت کہلاتی ہے وہی شائع اللہ میں مشیت کہلاتی ہے۔ العظمت للہ۔ بھی کوشش کیا کرو کہ جیسے نیت کو آلودہ نہیں کر سکتے ہو، وہ تو ہو ہی جو نہیں سکتی آلودہ، آگے کا عمل بھی آلودہ نہ ہو۔ لیکن ہم میں کون ہے وہ خوش نصیب جو یہ دعویٰ کر سکے کہ میری نماز بھی آلودگی سے اسی طرح پاک ہے جیسے نیت، روزہ بھی ملاوٹ سے اسی طرح پاک ہے جیسے نیت، حج بھی کثافت سے اسی طرح طاہر ہے جیسے نیت۔ گھبرا کیوں گئے ہو؟ اس پہ تمہیں سزا تو نہیں مل رہی؟ اور ہاں، ان کو اصل میں وہ آ رہی ہے کہ اللہ نے جو کہا ہے ان تبدو ما فی انفسکم او تخفوہ، کہ جو کچھ تمہارے نفسوں میں ہے چاہے ظاہر کرو یا چھپاؤ، محاسبہ ضرور ہوگا۔ اللہ کی قسم یہ عمل کی نیت پر آیت ہے ہی نہیں۔ جی وہاں تو اس کا تفضل ہے، جاگنا، وہ تو اس کا لطف و کرم ہے، وہ تو اس کا فضل عمیم ہے، احسان عظیم ہے کہ اچھائی کی نیت کرو نمبر لے لو، برائی کی نیت کرو نمبر کٹے نہیں۔ نہیں اچھا امتحان لو تمہارا، وجہ کیا ہے بھائی؟ اچھی نیت کرو تو انعام، بری نیت کی سزا نہیں جب تک وہ عمل کر نہ لو۔ یعنی کسی نے سوچا میں فلاں کو ماروں گا، کسی کو مارنا بری نیت ہے نا، نہیں مارا تو گناہ نہیں لکھا جب تک مارا نہیں، بری نیت ہے نا، اگر نہیں کی تو نہیں لکھی جائے گی۔ عادل کا تو ڈاکٹر صاحب تقاضا ہے کہ پلہ دونوں طرف سے برابر ہو۔ چلیے میں تمہاری مشکل آسان کر دیتا ہوں، میں نے اللہ سے پوچھا تھا پالنے والے یہ کیا ہے، ادھر سزا مل نہیں رہی ادھر جزا کیوں؟ کہا غضنفر جب اس حق چکے ہو کہ نیت نمائندگی بطول کی کرتی ہے تو جو چیز رابطہ بطول سے رکھے جزا کیسے نہ دوں؟ بسم اللہ۔ چکے نیت خیر بطول سے متعلق ہے، اس لیے جزا ہے اب سر اٹھانا۔ تو پھر آیت کیا ہے؟ جب گناہ کی نیت پر سزا نہیں تو کیوں کہہ رہا ہے اللہ جو تمہاری نیت میں ہے، جو دلوں میں ہے، چاہے ظاہر کرو یا چھپاؤ، تمہارا محاسبہ ضرور ہوگا۔ اور بھائی یہ تمہارے عمل کے لیے نہیں آیت، خبر اڑی مدینے میں کہ رسول آج کرے، کل کرے، سال بعد کرے، 2 سال بعد کرے، علی کی ولایت کا اعلان کرنے والا ہے۔ العظمت ہے تاریخ کا پتہ نہیں، جلدی یا بدیر، لیکن اعلان ہو کے رہے گا۔ یہ تو وراثت ہو گئی ہے ایک گھر کی، نبوت بھی یہی، ولایت بھی یہی۔ تو ڈاکٹر صاحب کچھ منافقین مل بیٹھے سر جوڑ کے بھی ظاہر نہ کرنا، ہماری زندگی باقی،
علی کو تخت خلافت نہیں دیں گے. آیت آ گئی جو تمہاری نیت میں ہے اسے چھپاؤ یا ظاہر کرو محاسبہ ضرور ہوگا. تو اب نہیں ناصر اب جوڑو نا دونوں چیزوں کو. اچھی بات کا تعلق بطول سے ہے, جزا مل رہی ہے, تو جب بری بات کے بارے میں سوچی جائے سزا ملنی چاہیے نا. یعنی علی کا جلی سے وہ رشتہ ہے, وہ رابطہ ہے. کسی کو قتل کرنے کے بارے میں سوچو تو سزا نہیں, علی کے بارے میں غلط سوچو سزا ہے. اور پھر ملتان والوں کو تو حافظ ہونا چاہیے تھا اس حقیقت کا. کتنی بار میں تمہیں کہ علی کا 11واں بیٹا جب آئے گا نیت پہ جزا سزا کا معیار رکھے گا. نہیں ہے ذہنوں میں نیت ہے, اذان ہوئی, نمازی جمع ہوئے, صفیں درست ہوئی, تکبیرۃ الاحرام کے لیے مولا کے ہاتھ بھی اٹھ چکے, پھر پیچھے مڑ کے دیکھا کسی کی طرف اشارہ کر کے کہا فَضْرِبُوا عَنَكَ هَذَا الْكَلْبَ قَدْ شَكَّ فِينَا, مارو گردن اس کتے کی, ہم میں شک کر رہا ہے. اللہ سمجھ میں آ رہی بات. ایک لطیفہ ہے, ایک جاہل نما عالم نے مجھ سے پوچھا تھا, انہوں نے کہا بھئی دیکھو شک میں نہیں ہوتا, اگر آل محمد صاحبان قدرت حق ہوتے تو پھر لوگ ان میں شک کیوں کرتے. علی میں شک ہونا ہی دلیل ہے اس بات کی کہ یہ صاحب قدرت نہیں. میں نے کہا یقین ہو گیا ہے مجھے تم نے اپنی زندگی میں ایک بار بھی قرآن نہیں پڑھا. وہ کیسے؟ میں نے کہا پڑھا ہوتا تو یہ تو نہ بھونکے ہوتے. کیا مطلب؟ میں نے کہا اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے افی اللہ شکن فاطر السماوات والارض, لوگو اللہ میں شک کرتے ہو. وہ جو زمین و آسمان کا فاطر ہے تو پھر مان لیا جائے کہ اللہ بھی صاحب قدرت نہیں ہے. شک صاحب قدرت کو عاجز نہیں بناتا, شک کرنے والے کو حرامی بناتا ہے. ارادے تو کم از کم اب کچھ آپ کی تسلی ہو گئی ہوگی کہ کیوں مومن کی نیت عمل سے بہتر ہے, آلودہ نہیں ہوتی. جو بطول سے بھائی حیدر زمان میں کہہ دوں, حق ہے مجھے کہنے کا, نیت جو بطول سے فقط متعلق ہو جائے اسے تو آلودہ نہیں کیا جا سکتا, اور جو خود بطول ہے میں بہت بڑے اشارے 2 دفعہ کر چکا ہوں لیکن سمجھا ایک شخص نے بھی نہیں. یہ اب دوسری بار کیا ہے, پہلے ایک اشارہ کر کے گزر گیا تھا, پھر میری فصلی میں, پھر اب کیا ہے, اب بھی اس طرف آپ کا خیال نہیں آیا تو مزید اس کو وضاحت کے ساتھ اشارہ بنا کے ڈالتا ہوں تمہاری جھولی میں. نیت کتنی خالص طاہر پاک ہے, نیت والے نے بھی نہیں دیکھی. تو بطول نامی نیت کا صاحب نیت کون ہے؟ علی. کم از کم 50,000 کے مجمع
थी, या कम अज कम फिर 2-4 मुंतखब लोगों को अलहदगी में बिठा के सुनाने वाली बात थी जो मैंने कह दी। बतूल नामी नीयत का साहिब नीयत अली है, तेरी नीयत तूने नहीं देखी, तो फिर मानना पड़ेगा बतूल तो वो ताहिरा है जिसे अली ने भी। समझ में आई बात या नहीं? हाँ, और अगर आप भी कोई ना समझाओ तो एक इशारा और कर दूं। शादी हो गई अली और बतूल की, दूसरे दिन सहाबा ने सवाल किया, हमारे मुआशरे में ऐसे मौकों पे होता है, समझ रहे हो या नहीं? वजहुल्लाह चेहरे पे सुर्खी जलाल आई, फरमाते हैं आखज़तनी हैबतुन, मुझसे क्या पूछते हो, मैंने कोई मस किया है बतूल को? जो ही मैं दाखिल हुआ मुझे हैबत ने घेर लिया, आंखें फेरता था तो बतूल नजर आती थी, देखता था तो मोहम्मद दिखाई देता था। यही तो अजमत है ना हुजूर, हैं कि अली जैसा मसदर इस्मत उसे मस भी न कर सके, और फिर हसन हुसैन भी दुनिया में आ जाए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और डॉक्टर साहब, अगर कोई जाहिल कुंदा नातराज सोच रहा हो कि ये कैसे हो सकता है, ये बिल्कुल ऐसे ही हो सकता है। एक वक्त था ना जब सिर्फ अल्लाह था, ये 14 नहीं थे, था ना वक्त, बस वो था, उसकी किबरियाई थी, उसकी वहदत थी और खलवत थी। फिर बेदिल के दिल में ख्याल आया कि 14 होने चाहिए, अब शाय तो है नहीं जिससे बनाए। अल्लाह अकबर, समझ में आ रही बात या नहीं? भाई आदम पहले हो और फिर बने हैं, फरिश्ते तो नहीं कि नूर पहले हो फिर बने, हिजाबात तो नहीं कि शाय पहले हो फिर बने, शाय का तो वजूद ही नहीं है। और मासूम खुद फरमाते हैं हमारे लिए शाय का तो तसव्वुर ही बातिल है, तो फिर मौला कैसे बने? पर मैं कैसे का तसव्वुर भी बातिल है। खुलिकना बे इरादतिल्लाह, उसने इरादा किया हम हो गए। अच्छा, अब नहीं, एक लम्हा इसी जीने पे मेरी बात सुन लो। यूं खोलने लगा हूं किताब, वहां अल्लाह ने इरादा किया, चाहा तो ये हो गए। पढ़ाए ये फरमान या नहीं? एक नहीं, कई मासूमीन ने फरमाया इन्ना कुलूबना, हत्ता कि तुम्हारे इमाम ज़माना की तौक़ी में, यानी मौला ने अपने कलम से खुद लिखा, इन्ना कुलूबना औयतुल मशीयतिल्लाह, हमारे दिल अल्लाह की मशीयत के ज़र्फ हैं। उधर अर्श पे वो चाहता है, फर्श पे हम चाहते हैं। भाई उसकी और हमारी चाहत तकसीम शुदा नहीं, कल उस अकेले ने चाहा तो ये सारे हो गए, आज जली और अली दोनों ने चाहा तो हसन और हुसैन हो गए। अल्लाह अकबर। जो पल्ले बड़ी बात नहीं, जवार अब भी अगर कोई नहीं समझा और दलील सुन लो। रसूल से पूछा गया, या रसूलल्लाह ये जन्नत में, फरमाया इज़्तहल मोमिनु यकून वलदहु बिला हमलन वला अजलन वला मुद्दतिन, फरमाया जब मोमिन चाहेगा हमल के बगैर, मुद्दत के बगैर, आज बेटा हो जाएगा, तू जन्नत जाएगा अली की मोहब्बत के सिले में। अली की मोहब्बत इरादे से बेटा पैदा कर सकती है, अली की अपना इरादा पैदा नहीं कर सकता। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और एक प्यारा सा कमेंट लाजमी कर दें।